सामीन इकराम, 31 दिसंबर की शब जहां साल 2019 का सूरज मगरिब की गोद में इस्तराहत पजीर हुआ, वहीं पर आसमान कलम किरतास का एक तबिंदा सितारा भी आसूदा खाक हुआ। मेरी मुराद तनकीद व तहकीक की एक कदावर शख्सियत प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर तौंसवी से है, जो इस साल की आखिरी रात तालिबान इल्म दानिश को सोगवार छोड़कर इस आलम फ़ानी से कूच कर गए और हमेशा हमेशा के लिए दाग़े मुफारकत दे गए। डॉक्टर प्रोफेसर ताहिर तौंसवी का असल नाम हफीजुर रहमान था और ताहिर तखल्लुस। चूँकि उनका ताल्लुक ज़िला डेरा गाजी खान की तहसील तौंसा से था, इसलिए तौंसवी कहलाते थे। आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से उर्दू में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की और दर्स व तदरीस और इंतज़ामी उमूर के शोबों में मुख्तलिफ हैसियतों से अपनी खिदमात सरअंजाम दी। MA करते हुए उनका लिखा हुआ मकाला मुल्तान में उर्दू शायरी उनकी शोहरत दवाम का बाइस बना। आप सराइकी अदबी बोर्ड के सबसे आला ओहदे पर फाइज भी रहे। उनकी 70 से ज़्यादा उर्दू और सराइकी तनकीदी और तहकीकी तख्लीक़ात के एतराफ़ में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें तमग़े इम्तियाज़ से भी नवाजा। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान ऐसी नाबग़े रोज़गार हस्ती की रहलत पर सोगवार भी है और उनकी मग़फ़िरत और लवाकीन के सब्र जमील के लिए दुआ गो भी है। सामीन कराम, प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर तौंसवी की वफ़ात के हवाले से मुल्तान शहर के अदबी दोस्तों ने अपने गम का, अपने दुख का, अपने शोक का इजहार किया है और डॉक्टर ताहिर तौंसवी साहब के लिए मोहब्बतों के खूबसूरत गुलहाय अकीदत भी पेश किए हैं। अंग्रेजी अदब के प्रोफेसर माहिर तालीम उनके फर्जंद अर्जुमंद प्रोफेसर आमिर हफीज कहते हैं, डॉक्टर ताहिर तौंसवी की शख्सियत यूँ तो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, लेकिन नए सुनने वालों को मैं बताना चाहता हूँ कि डॉक्टर ताहिर तौंसवी एक अहद का नाम था, एक ऐसा अहद जिसमें अदब तख्लीक हुआ, तसव्वुफ पर उन्होंने काम किया, एक ऐसा अहद जिसमें उन्होंने मोहसिन के तौर पर इस सराइकी वसेब में, सराइकी लिसानियात में, सराइकी जुबान के हवाले से अपने वसेब के लोगों के लिए बेइंतहा काम किया, लोगों को तालीम दिलवाई, लोगों के मसाइल हल किए, लोगों के लिए रोजगार के मौक़े फराहम किए। डॉक्टर ताहिर तौंसवी की शख्सियत की कई जहतें हैं, लेकिन तालीम, तदरीस और अदब उनकी जिंदगी के 3 रोशन बाब हैं और जिस बाब में भी उनका तज़किरा होता है उन्होंने उसको कमाल अरूज बख्शा। तालीम के हवाले से डॉक्टर साहब ने इंडिया से PhD की और फिर तदरीस के हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ कॉलेजेस में तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दिए, इंतज़ामी ओहदों पर फाइज रहे, डायरेक्टर कॉलेजेस, चेयरमैन बोर्ड भी रहे। उसके साथ साथ 3 यूनिवर्सिटीज़ में उन्होंने सर्व किया। बहाउद्दीन ज़किया यूनिवर्सिटी मुल्तान में उन्होंने खिदमात सर अंजाम दी, सरगोदा यूनिवर्सिटी में उन्होंने खिदमात सर अंजाम दी, फैसलाबाद गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में उन्होंने खिदमात सर अंजाम दी और यूँ हमेशा अपनी जिंदगी के अवाइल से लेकर आखिर तक वो हमेशा तालीम, तदरीस और अदब की खिदमत करते रहे। उन्होंने ख्वाजा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से बेइंतहा काम किया। सराइकी अदबी बोर्ड के एजाज़ी जनरल सेक्रेटरी के तौर पर उन्होंने 100 से ज़ायद किताबें छपवाई। उन्होंने अपनी जुबान को, चाहे वो हमारी कौमी जुबान उर्दू हो, उसमें शायरी की, उसमें तहकीक का काम किया, उसमें तनकीद का काम किया, उसमें रिसर्च का काम किया। डॉक्टर ताहिर तौंसवी की शख्सियत का एक एजाज़ ये भी है कि जिंदा आदमी पर PhD नहीं होती, लेकिन डॉक्टर ताहिर तौंसवी पाकिस्तान की वो वाहिद शख्सियत है जिन पर दुनिया के 2 ममालिक, मिस्र की अल अज़हर यूनिवर्सिटी से PhD हुआ उनकी जिंदगी में ही और इंडिया की विनोबा भावे यूनिवर्सिटी से भी उन पर PhD का मकाला लिखा गया। सराइकी वसेब के लिए, अपने जनूबी पंजाब के लिए, पाकिस्तान के लिए उनकी उर्दू अदब की खिदमत, उनकी तालीमी और तदरीसी खिदमत को हमेशा सुनहरी हरूफ से याद रखा जाएगा। हमारे लिए डॉक्टर ताहिर तौंसवी एक मशल हैं जो ताअबद रोशन रहेगी। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें अपने जवार रहमत में जगह दे। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान का बेहद शुक्रिया कि आपने इस मौके पर हमारे गम में हमारा साथ दिया। वतन अजीज की मारूफ इल्मी अदबी शख्सियत जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अमीन डॉक्टर ताहिर तौंसवी के मुतालिक कहते हैं, डॉक्टर ताहिर तौंसवी का नाम हफीजुर रहमान ताहिर तौंसवी है। वो मेरे कॉलेज के जमाने से दोस्त हैं और ये दोस्ती कमोबेश निस्फ सदी पर मुहित है। बस ये दोस्त के मैंने उन्हें हमेशा मददगार, हमदर्द और मुआविन पाया है। वो प्रिंसिपल भी रहे, डायरेक्टर भी रहे, चेयरमैन बोर्ड भी रहे। वो शेर भी कहते थे, सराइकी में भी, उर्दू में भी। तहकीक और तनकीद उनकी
کے شعبے تھے ان کی کم از کم کتابیں 50 سے زیادہ ہوں گی، اور ایک ایسی یادگار کتاب ہے پی ایچ ڈی کے تھیسس کے علاوہ، مقالے کے علاوہ ایک ایسی یادگار کتاب ہے کہ ملتان میں شعر و ادب کی تاریخ جو ہے وہ سب سے پہلے طاہر توسوی نے لکھی، اور یہ کتاب سند کا حوالہ رکھتی ہے۔ بہرحال بہت سارے تقاریب میں، علمی ادبی مجالس میں ہم نے حصہ لیا، مزیدار آدمی تھے، انہوں نے بڑا خوب زندگی بسر کی ہے۔ علمی اعتبار سے بھی انہوں نے بہت اچھا کام کیا، یادگار کام کیا۔ وہ بہت ساری انجمنوں کے ادارے ہیں ان کے وہ ایڈوائزر رہے، جب وہ پرنسپل رہے یا جس بھی عہدے پر رہے، انہوں نے قومی سطح کی تقاریب کرائی اور قومی سطح کے رسالے شائع کیے۔ ویسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں، ملتان کی تاریخ کا ایک باب ختم ہو گیا ان کے ساتھ۔ وطن عزیز کے معروف ماہر تعلیم مقتدرہ قومی زبان کے سابقہ چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر انوار احمد نے ڈاکٹر طاہر توسوی کے متعلق ان خیالات کا اظہار کیا۔ ڈاکٹر طاہر توسوی کو ہم یاد کرتے ہیں، اس کی فعالیت کو یاد کرتے ہیں، اس کی کتابوں کو یاد کرتے ہیں۔ اس وفات کے بعد جتنی بھی ان کے بارے میں ہم باتیں کر رہے ہیں، ان میں دو باتوں کو بطور خاص ہم اہمیت دیتے ہیں۔ ایک ان کی فعالیت، ڈاکٹر صاحب کے جتنی محبت کرنے والے تھے، کچھ ان سے اختلاف رکھنے والے بھی تھے، لیکن ہر شخص ان کی فعالیت کا قدردان تھا۔ ہر وقت وہ کچھ نہ کچھ کرتے اور دوستوں کے ساتھ، شاگردوں کے ساتھ مل کر کسی نہ کسی تقریب کا، کسی نہ کسی کتاب کا، کسی نہ کسی بزم کا وہ ایک پروگرام بناتے تھے۔ یہ ان کی ذات میں بے پناہ بات تھی۔ لاہور میں گئے پڑھنے کے لیے، ان کا ایک خواب بھی رہا اورینٹل کالج کے استاد ہو جائیں۔ وہ کہیں نہ کہیں جو یہ موجودہ ہماری جو سرزمین یا وسیب ہے، اس کی بنیادی شناخت سے دستبردار نہیں ہوتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ آخر میں انہوں نے بطور خاص ان لوگوں پر لکھا جن کو ادب کے مراکز میں لوگ اس طرح سے اہمیت نہیں دیتے۔ اپنے پیچھے جو وہ سرمایہ چھوڑ گئے علمی، اور جو اداروں میں وہ رہے، وہ اگر گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد میں آئے، وہ اگر سرگودا میں آئے، وہ اگر بہاولپور میں پہنچے، تو ہر جگہ وہاں ایک حلقہ ایسا تھا کہ جسے وہ متحرک کرتے تھے۔ ریڈیو بہاولپور کے، ملتان کے، لاہور کے مقبول ترین لوگوں میں سے تھے۔ معروف ماہر تعلیم اور اعلیٰ پائے کے شاعر، وطن عزیز کا سرمایہ پروفیسر ڈاکٹر اسلم انصاری ڈاکٹر طاہر توسوی کے متعلق اس طرح رطب اللسان ہے۔ ڈاکٹر طاہر توسوی ملتان کے ادبی منظر نامے کا ایک اہم کردار تھے۔ وہ ایک فعال شخصیت تھے اور ان کی ادبی سرگرمیوں میں کبھی وقفہ نہیں آیا تھا۔ ان کی انتظامی عہدوں پر تعیناتیوں کی ایک الگ داستان ہے۔ ان کا پہلا تحقیقی کام ایم اے اردو کے امتحان کے لیے ان کا تحقیقی مقالہ تھا، جس کا عنوان تھا ملتان میں اردو شاعری۔ میرے نزدیک یہ ان کا یادگار کام تھا، اور پچھلے عرصے میں وہ اس پر نظر ثانی کر کے اسے دوبارہ شائع کرنے کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن گرتی ہوئی صحت کی وجہ سے ان کے لیے ممکن نہ ہو سکا۔ طبی حوالے سے ان کے زیادہ تر کام تالیف و تدوین سے تعلق رکھتے تھے۔ یوں تو وہ شاعر بھی تھے، اور ان کا اور ایک مجموعہ کلام بھی ان کا طے ہوا نا کے عنوان سے شائع ہوا تھا۔ اتفاق سے ان کے مجموعہ کلام کا دیباچہ میں نے لکھا تھا۔ اس پر احمد الدین قاسمی صاحب نے فنون میں تبصرہ بھی کیا، لیکن ان کا اصل جوہر طب و تدوین میں ظاہر ہوا۔ انہوں نے اردو اور سرائیکی دونوں زبانوں میں کام کیا، اور سچ تو یہ ہے کہ خوب کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ جی سامعین کرام، ابھی آپ پروفیسر ڈاکٹر طاہر توسوی کی وفات کے حوالے سے ملتان شہر کے معروف اہل علم و دانش شخصیات کے خیالات سماعت فرما رہے تھے۔